अस्सलाम वालेकुम नाजरीन इंतहाई दुख अफसोस और रंजीदा दिल के साथ खबर हाजिर है कि डॉक्टर अब्दुल कदीर अपने मुहाफ़िज़ों की मुश्किल आसान कर गए। 20 साल से ज़ायद करीबन 25 साल के करीब की कैद तन्हाई इस मौसम पाकिस्तान का मुक़द्दर बनी, जिसने इस मुल्क को नाकाबिल तस्खीर दिफा दिया। तमाम तर मुश्किलात और मसाइब के बावजूद और दबाव के बावजूद एक ऐसा दिफाई निज़ाम पाकिस्तान को दिया जिसकी वजह से हमारा बदतरीन और ताकतवर तरीन दुश्मन अब सुकून में है। जब भारत ने हतमी एटमी धमाके किए तो ये साबिक़ वज़ीर आज़म नवाज़ शरीफ का दौर था। इन धमाकों के फ़ौरन बाद उसने धमकी देना शुरू कर दी कि अगर पाकिस्तान के पास एटम बम है तो धमाके करे, वरना हम उसे सबक सिखाएंगे या फिर वो आराम से बैठे। उस दुश्मन का जवाब हमने बहुत जल्द, बहुत ही मुख्तसर अरसे में ज़्यादा से ज़्यादा 1 से 1.5 माह हमने लिया और ऐसा भरपूर जवाब दिया कि दुश्मन की बोलती बंद हो गई। ये डॉक्टर अब्दुल कदीर थे जो अमेरिका से आरामदेह तरीन और बहुत बाइज़्ज़त मुकाम छोड़कर पाकिस्तान आए और अपने मुल्क के लिए उन्होंने एटम बम जैसी दिफाई सलाहियत तख्लीक की। नाज़रीन, जो हमारी पॉलिसी है चैन से ना बैठने वाली, उसके तहत फिर ये सलाहियत हमने अपने तक महदूद नहीं रखी, बल्कि बकौल दुश्मनान हमने इसको स्मगल भी किया। किसने स्मगल किया, ये अभी तक एक सवालिया निशान है। लेकिन डॉक्टर कदीर के पाकिस्तान पर एक नहीं 2 एहसानात हैं। एक एहसान तो उन्होंने पाकिस्तान को ये दिफाई निज़ाम दिया, दूसरा एहसान उनका यह है कि उन्होंने एक आलमी सतह का इतना बड़ा इल्ज़ाम जो पाकिस्तान के इस दिफाई निज़ाम का कलाकुमा कर सकता था और पाकिस्तान के दिफा के ज़िम्मेदार लोगों और अदारों के लिए बदतरीन मुश्किलात खड़ी कर सकता था, वो इल्ज़ाम भी इस मुल्क की खातिर, इस मुल्क के दिफा की खातिर अपने सर पे ले लिया। और ये इल्ज़ाम उनके सर पे डलवाने में सबसे अहम किरदार, या इसको मैं अच्छा किरदार कहूँ या घटिया किरदार कहूँ, मैं ये फ़ैसला नहीं कर पा रहा, ये आप करें। हमारे मुल्क के मारूफ सियासतदान चौधरी शुजात ने अदा किया, जब जाके डॉक्टर कदीर के उन्होंने मिन्नत समाजत की और पाँव पकड़ के कहा कि एक दफ़ा पाकिस्तान को आपने एटम बम बनाकर बचाया था, दूसरी मरतबा आप ये इल्ज़ाम अपने सर लेकर बचा रहे। एक बार फिर पाकिस्तान जो है वो आपके रहम करम पर है। डॉक्टर कदीर ने दिल बड़ा किया और अपनी ज़ात पेश कर दी। अब सोचने की बात यह है कि जो शख्स इतना बड़ा इल्ज़ाम अपने सर ले रहा है, क्या वो इतने कमज़ोर असाब का मालिक भी होगा कि कोई उसको अगवा कर ले तो वो उसकी कैद में जाकर असल हक़ाइक़ बयान कर देगा कि सेंट्रीफ्यूजेस स्मगल किए किसने थे। ये तो एक तयशुदा हकीकत है कि एक अकेला आदमी, और जो अदारे का सरबराह हो, बुढ़ापे की उम्र में वो सेंट्रीफ्यूजेस कंधे पर उठाकर तो किसी दूसरे मुल्क ले जा नहीं सकता। ये कलेक्टिव डिसीजन था, कलेक्टिव इस पर काम हुआ होगा और ये सारा प्रोसेस कंप्लीट होता रहा होगा। लेकिन इल्ज़ाम एक शख्स के सर पर डालकर, जो कि सिविलियन था, और वो ये पाकिस्तान में रिवायत कि हम हर अच्छाई का क्रेडिट खुद लेते हैं और हर बुराई का ज़िम्मेदार सिविलियन को करार देते हैं, चाहे वो कितना ही बड़ा मोहसिन क्यों ना हो। डॉक्टर कदीर तो फिर भी एटम बम के खालिक थे, जो इस मुल्क का, पूरे मुल्क के वजूद का खालिक था, जिसने पाकिस्तान बनाया, आज़ाद किया। कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना, मोहतरमा फ़ातिमा जिन्ना, लियाकत अली ख़ान, हमने उनके साथ भी क्या किया, यही किया। एक को हमने सड़क पर पेट्रोल ख़त्म करके हॉस्पिटल नहीं पहुंचने दिया, उनकी एम्बुलेंस में उनकी जान गई।
دوسری کو ہم نے الیکشن نہ جیتنے دیا اور اس کے بعد کی کمپین سے روکنے کے لیے انہیں مزید زندہ رہنے کی اجازت نہیں دی اور وہ اپنے کمرے میں مردہ حالت میں پائی گئی۔ ان کی غسال کا کہنا ہے کہ ان کے سر پر چوٹ کا نشان تھا۔ اور تیسرے کو ہم نے لیاقت باغ میں فائرنگ کر کے شہید کر دیا، اور طویل داستان ہے اس ملک کی المیوں کی، لیکن ڈاکٹر عبدالقدیر نے جتنی طویل قید تنہائی کاٹی، اتنی طویل قید تنہائی کسی بڑے سے بڑے مجرم کو بھی نہیں سال میں ختم ہو جاتی ہے۔ 20 سال سے زائد قید تنہائی۔ ڈاکٹر قدیر بار بار عدالتوں سے یہ استدعا کرتے رہے کہ خدا کے واسطے ان کی یہ تنہائی ختم کریں، انہیں اپنے دوستوں سے، رشتہ داروں سے ملنے اور آزادانہ گھومنے پھرنے کی اجازت دی جائے، لیکن انٹرنیشنل ریٹنگ کے مطابق یہ جو پاکستان کا دباؤ کے تحت عدالتی نظام ہے، دنیا کا بدترین عدالتی نظام ہے، جس کا نمبر 124واں ہے، اس کے کسی جج میں یہ جرت نہیں ہو سکی کہ وہ اس کو عدالت میں بلا کر ڈاکٹر قدیر کی زبانی براہ راست سن لے کے کہنا کیا چاہتے ہیں۔ وکلا کی دلائل سے متاثر ہو کر ایک مرتبہ سپریم کورٹ نے یہ جرت کی کہ انہیں طلب کر لیا، لیکن جب تاریخ آئی تو اس تاریخ سے پہلے ہی یا تو بریفڈ تھے یا پھر تھریٹنڈ تھے، آئی ڈونٹ نو کیا تھے، لیکن ہو سکتا ہے کچھ بھی نہ ہو۔ لیکن نیکسٹ ڈے ہوا یہ کہ ڈاکٹر قدیر سپریم کورٹ آئے، رجسٹرار کے کمرے میں بٹھا دیے گئے۔ وکیل عدالت میں یہ کہتا رہا کہ جناب ڈاکٹر صاحب عدالت میں آئے ہوئے ہیں، آتا عدالت میں موجود ہیں، رجسٹرار کے کمرے میں ہیں، انہیں کمرے عدالت میں لایا جائے۔ لیکن تینوں میں سے کسی مائی کے لال جج جو کہ اوتھ لے کر آتے ہیں انصاف کا، اس میں یہ جرت نہیں ہوئی کہ ڈاکٹر قدیر کو کمرے میں بلا کے انہیں یہ کہیں کہ ڈاکٹر صاحب آپ بتائیں کیا کہنا چاہتے ہیں۔ کیا خوف ہے ان دفاعی اداروں کو، کیا خوف تھا؟ ہے تو نہیں، ختم ہو گیا وہ تو۔ آج صبح 7:15 پر KRL ہاسپٹل میں کیا خوف تھا؟ اچھا پروٹوکول، آرام دہ کمرہ، یہ آزادی کا نعم البدل نہیں ہوتے۔ وہ آزادی جو ان کا بحیثیت پاکستانی شہری حق تھا، وہ آزادی ان سے اس اعتراف جرم کے عوض چھین لیا گیا۔ لیکن یہ بہرحال ایک حقیقت ہے کہ انہیں سسک کر عالم تنہائی میں مرنے پر مجبور کیا گیا۔ اور شکر ادا کیا ہوگا ان اداروں نے جن کو بہت سخت ڈیوٹی دینی پڑتی تھی اس راز کی حفاظت کے لیے۔ وہ راز اب ان کے ساتھ آج قبر میں دفن ہو جائے گا۔ ناظرین، اس افسوسناک خبر کے ساتھ اجازت دیجیے راشد بھی کو روشن پاکستان نیوز سے دعائیں مغفرت کرتے ہیں ڈاکٹر قدیر صاحب۔ اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند کرے، جیسا ان کا مقام دنیا میں بلند تھا آخرت میں بھی بلند ہو، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا قرب اور شفاعت نصیب ہو۔ اجازت دیجیے راشد بھی کو روشن پاکستان نیوز سے۔ چینل لائک، سبسکرائب اور شیئر کرنا نہ بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔